बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपसे पूछा जाए कि इंतखाबी मुहिम किस पार्टी की तगड़ी रही तो अमूमी तौर पर जवाब ये होगा कि मुस्लिम लीग नून की, पीपल्स पार्टी की। पीपल्स पार्टी ने सबसे पहले इंतखाबी मुहिम का आगाज़ किया था। बिलावल भुट्टो जरदारी की तरफ से हर सूबे में जाकर खैबर पख्तूनख्वा से उन्होंने आगाज़ किया और हर सूबे में गए। मुस्लिम लीग नून की तरफ से भी जब इंतखाबी मुहिम का सिलसिला शुरू किया गया तो मियां नवाज शरीफ, मरियम नवाज और शहबाज शरीफ ये तूफ़ान की तरह अपने घर से उठे, आंधी की तरह, अंधेरी की तरह ये फिर जलसे करते चले गए। इनकी इंतखाबी मुहिम भी बड़ी तगड़ी थी, लेकिन सबसे ज़्यादा तगड़ी इंतखाबी मुहिम तहरीक इंसाफ की थी। वो किस तरह से तहरीक इंसाफ की सबसे ज़्यादा तगड़ी इंतखाबी मुहिम थी। इंतखाबी मुहिम का मतलब ये होता है कि आपने वोटर तक पहुंचना है, तो जलसों के ज़रिए, जुलूसों के ज़रिए, रैलियों के ज़रिए हर पार्टी ऐसी कोशिश करती है। जो तहरीक इंसाफ के अलावा हर पार्टी की तरफ से, मौलाना फजल रहमान की तरफ से, जमात इस्लामी की तरफ से, पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून, ये तो है ही, कोशिश की गई, लोगों तक पहुँचे भी। लेकिन जिस तरीके से तहरीक इंसाफ लोगों तक पहुँची है वो एक मुनफरद तरीका था। रात को 12 बजे जब हम आपके सामने ये वीलॉग रख रहे हैं, पूरे 12 बजे हैं रात के, तो इस दौरान इंतखाबी मुहिम का इख्तिताम हो चुका है। इलेक्शन कमीशन की तरफ से यही कहा गया था कि रात को 12 बजे आज इंतखाबी मुहिम ख़त्म कर दी जाएगी। यही पाकिस्तान का कानून है, यही आइन में दर्ज है। इंतखाबी मुहिम ख़त्म हो गई, जलसे जुलूस ख़त्म हो गए, लेकिन तहरीक इंसाफ की अब भी इंतखाबी मुहिम जारी है। तहरीक इंसाफ ने सोशल मीडिया को बेहतरीन तरीके से अपनी इंतखाबी मुहिम के लिए इस्तेमाल किया है। आम बंदा सोच भी नहीं सकता कि तहरीक इंसाफ की तरफ से क्या कुछ किया गया है, किस तरीके से इंतखाबी मुहिम चलाई गई है। व्हाट्सएप के ऊपर, फेसबुक के ऊपर और दीगर जितने भी ज़राए हैं सोशल मीडिया के, उसको बड़े ही अच्छे तरीके से मैनेज किया गया है। ये आपके सामने रखते हैं। सोशल मीडिया पर किस तरीके से लोग एक दूसरे के साथ रब्ता कर रहे हैं, टेलीफोन एक दूसरे को कर रहे हैं कि तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार का ये निशान फ़लाँ जगह पे है, ये निशान फ़लाँ जगह पे है। कई निशान अलाट कर दिए गए तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों को। तो वो जो कसर थी, अगर किसी को इंतखाबी मुहिम चलाने नहीं दी गई, ख़ुसूसी तौर पर पंजाब में, सिंध में, बलूचिस्तान में, खैबर पख्तूनख्वा में तहरीक इंसाफ की इंतखाबी मुहिम बड़ी कामयाबी के साथ चलती रही, लेकिन दीगर सूबों में ऐसा नहीं हो सका। तो फिर दीगर सूबे में और खैबर पख्तूनख्वा में भी वही तरीका इस्तेमाल किया गया सोशल मीडिया का। लोग एक दूसरे को अवेयर कर रहे हैं। चेक लिस्ट एक जारी की गई जिसमें कहा गया कि किस तरीके से आपने लोगों को आगाह करना है, लोगों को अवेयर करना है, किस तरीके से आपने इंतखाबात वाले दिन काम करना है, किस तरीके से एजेंट वो काम करेंगे, किस तरीके से आपने रिज़ल्ट लेके उठना है। ये सारा कुछ चेक लिस्ट में बताया गया। इसके अलावा भी लोगों को अवेयर करने के लिए अपने तौर पर, इनफरादी तौर पर, मैंने यहाँ पे देखा कि लोग एक दूसरे को फ़ोन पर भी, मेरे सामने कई लोगों को मैंने फ़ोन करते हुए देखा कि एक दूसरे को आगाह कर रहे हैं। और मुझे खुद भी व्हाट्सएप के ऊपर अननोन नंबरों से ऐसी चीज़ें मौसूल हुई जिसमें कहा गया कि फ़लाँ जगह पे फ़लाँ उम्मीदवार है, फ़लाँ जगह पे फ़लाँ उम्मीदवार है। ये सारा कुछ मैं आपके सामने रख भी रहा हूँ। तो तगड़े तरीके से जो इंतखाबी मुहिम चलाई गई वो तहरीक इंसाफ की चलाई गई। और ये ऐसी मुहिम है कि जिसको आप पकड़ नहीं सकते। रात के 12 बजे, अब से थोड़ी देर पहले, जैसा कि हमने बताया कि हम ये वीलॉग अपलोड कर रहे हैं, इंतखाबी मुहिम ख़त्म हो गई, लेकिन तहरीक इंसाफ की तरफ से जिस तरह से ये इंतखाबी मुहिम चलाई गई वो अब तक भी जारी है। और जब आपने घरों से निकलना है वोट डालने के लिए, तो उस वक्त भी ये इंतखाबी मुहिम इसी तरह से जारी रहेगी। तो इसका असर हुआ या नहीं हुआ, मैं समझता हूँ कि इसका बहुत ज़्यादा असर हुआ है। यही मैंने पहले कहा कि अगर इंतखाबी मुहिम सबसे तगड़ी थी, सबसे मजबूत थी, सबसे मरबूत थी, तो वो तहरीक इंसाफ की थी, जो अब तक भी जारी है। तो इससे फ़ायदा होगा या नहीं होगा? तो इससे फ़ायदा क्यों नहीं होगा? क्योंकि जो भी धांधली करनी थी, तहरीक इंसाफ के साथ जो भी करना था, वो इंतखाब के रोज़ से पहले कर लिया गया। उम्मीदवारों के हवाले से और इंतखाबी मुहिम ना चलाने देने के हवाले से जो कुछ भी किया जा सकता था, जबर, जुल्म, ज़बरदस्ती, वो किया गया। लेकिन इंतखाबात के दिन यही कहा जा रहा है कि इंतखाबात के दिन किसी किस्म की धांधली नहीं होगी। तो लोग
پولنگ اسٹیشن پر جائیں گے، اپنا ووٹ کاسٹ کریں گے، تو محتاط اندازے کے مطابق یہ بتایا جا رہا ہے کہ تحریک انصاف کو پنجاب سے 82 سیٹیں ملیں گی، خیبر پختونخوا سے 35 سیٹیں ملیں گی اور سندھ سے 20 سیٹیں ملیں گی، یہ محتاط اندازے کے مطابق کہا گیا ہے، اور بلوچستان سے 3 یا 4 سیٹیں مل سکتی ہیں۔ یہ کل ملا کر ہو گئی 140-42 سیٹیں، لیکن یہ تو محتاط اندازے کے مطابق کچھ ماہرین کی طرف سے کہا گیا ہے جن کو انتخابات سے بڑی دلچسپی ہوتی ہے، جو انتخابات میں کھبے رہتے ہیں، چبے رہتے ہیں، رہتے ہیں، ہر حلقے کو دیکھتے ہیں، ان کی طرف سے یہ تجزیہ کیا گیا تھا، ان کی طرف سے یہ اعداد و شمار دیے گئے ہیں۔ لیکن اس کے علاوہ بھی بہت کچھ ہو سکتا ہے۔ تحریک انصاف کلین سویپ بھی کر سکتی ہے، یہ اس دن کی بات ہوگی، اس دن لوگ دیکھیں گے کہ ہوا کس طرف کو چل رہی ہے۔ تو 140-42 سیٹیں تو پکی ہیں، ان لوگوں کے اندازے کے مطابق کلین سویپ کیا تو پھر اور بھی زیادہ ہو جائیں گی۔ اگلی بات یہ آ گئی کہ پھر وزیر اعظم کس کو بنایا جائے گا۔ مسلم لیگ نون جیتی ہے تو میاں نواز شریف کا اعلان کیا جا چکا ہے، پیپلز پارٹی جیتی ہے تو بلاول بھٹو زرداری وزیر اعظم بنیں گے، اگر جماعت اسلامی جیتی ہے تو سراج الحق صاحب کو وزیر اعظم بنایا جائے گا، مولانا فضل الرحمان کی پارٹی جیتتی ہے تو ان کا بیٹا وزیر اعظم بنے گا، تو مولانا فضل الرحمان کیوں نہیں وزیر اعظم بنیں گے؟ کیونکہ وزیر اعظم بننے کے لیے قومی اسمبلی کا ممبر ہونا ضروری ہے۔ جب مولانا فضل الرحمان نے جیتنا ہی نہیں ہے، 2 سیٹوں پہ کھڑے ہیں، تو پھر وزیر اعظم کیسے بنیں گے؟ باقی آگے بات تحریک انصاف کی کہ تحریک انصاف کا اگر وزیر اعظم بنایا گیا تو کس کو بنایا جائے گا؟ میں سمجھتا ہوں کہ سب سے پہلے نمبر پر وہاں پہ ہوں گے بیرسٹر گوہر، اور دوسرے نمبر پر ہوں گے سلمان اکرم راجہ، تیسرے نمبر پر ہوں گے لطیف خان کھوسا۔ ان 3 میں سے ایک کو وزیر اعظم نامزد کیا جائے گا تحریک انصاف کے جیتنے کی صورت میں، جو کہ یقینی نظر آتا ہے۔ تو باقی آ جاتے ہیں لاہور میں مسلم لیگ نون کا کیا بنے گا؟ لاہور میں مسلم لیگ نون 2 سیٹوں پر یقینی طور پر جیتی ہوئی نظر آ رہی ہے، باقی کوئی سیٹ ان کے حصے میں نظر نہیں آتی کہ ان کو مل جائے۔ ایک تو مریم نواز شریف صاحبہ وہ جیت سکتی ہیں، اور دوسرا اسد کھوکھر جیت سکتے ہیں۔ تیسری مسلم لیگ نون کی لاہور میں میاں نواز شریف سمیت کوئی سیٹ نہیں ہے۔ میاں نواز شریف کیسے ہار جائیں گے؟ میاں نواز شریف جیت سکتے تھے، بڑی آسانی کے ساتھ شاید جیت جاتے، لیکن میاں نواز شریف کا مقابلہ ہے یاسمین راشد کے ساتھ، اور یاسمین راشد آج بھی جیل میں بند ہیں۔ جیل میں ان کے رہنے کا سب سے زیادہ ایڈوانٹیج ان کو جیت کی صورت میں مل سکتا ہے۔ تو یہ ہو گئی بات کہ میاں نواز شریف صاحب ان کے جیتنے کا امکان لاہور سے بہت کم ہے، مریم نواز شریف صاحبہ اور اسد کھوکھر۔ تو باقی بلاول بھٹو زرداری کا لاہور سے حلقہ N127 سے نام 13 میں ہے، نہ 3 میں ہے، 3 میں ہے نہ 13 میں ہے۔ کسی سروے میں بلاول بھٹو زرداری کو کنسیڈر ہی نہیں کیا جا رہا۔ بات ہم نے کی تھی کہ الیکشن کے روز پی ٹی آئی جس طرح سے الیکشن سے پہلے زیرو نظر آتی ہے، تو الیکشن کے دن یہ اچانک سے آپ کو ہیرو نظر آئے گی، عمرانی ہیرو بن جائیں گے، یوتھ یہ ہیرو بنتے ہوئے آپ کو نظر آئیں گے۔ باقی ہم نے یہ بھی بات کی کہ انتخابی مہم تحریک انصاف کی طرف سے زبردست طریقے سے سوشل میڈیا پر چلائی گئی ہے، اور سوشل میڈیا پر انتخابی مہم چلانے والوں میں صرف پاکستانی یوتھ یہ شامل نہیں ہیں، بلکہ پاکستان سے باہر بھی جو بیٹھے ہوئے ہیں وہ بھی وہاں سے بیٹھ کر ایسی پوسٹیں بھیج رہے ہیں سوشل میڈیا پر، فیس بک پر بھی اور واٹس ایپ پر بھی۔ فیس بک پر بہت کم، کیونکہ وہاں پہ خطرہ ہے کہ پھر دھرنا لیے جائیں، لیکن واٹس ایپ کے اوپر گروپوں میں اور انفرادی طور پر بھی ایسی پوسٹیں بھیجی جا رہی ہیں، کنفرم بھی کیا جا رہا ہے کہ آپ کو یہ مل گئی، آپ اس کے اوپر عمل کریں گے، گزارش کی جا رہی ہے، ریکویسٹ کی جا رہی ہے۔ تو بہرحال جو لوگ وصول کر رہے ہیں پوسٹیں اور ہمدرد ہیں پی ٹی آئی کے، وہ تو اس پر اپریشیٹ کر رہے ہیں، لیکن اگر یہی پوسٹیں مسلم لیگ نون والوں کو، پیپلز پارٹی کو مل جاتی ہیں تو پھر ان کے غصے کا آپ کو پتہ ہی ہے، وہ پھر مریم اورنگزیب بن جاتے ہیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔